जी नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। अटावा टाइम चैनल में खुश आमदीद। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज हम जिस पिक्चर पर बात करने जा रहे हैं वो है पाकिस्तान की पहली उर्दू सिल्वर जुबली फिल्म दो आंसू। लेकिन फ्रेंड्स, रिव्यू की शुरुआत से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकॉन प्रेस कीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया। तो दोस्तों, अब आते हैं फिल्म रिव्यू की तरफ। नाजरीन, फिल्म दो आंसू पाकिस्तान की अब तक रिलीज़ होने वाली मजमूई तौर पर 13वीं, जबकि 1950 में रिलीज़ के एतबार से अब तक की छठी फिल्म थी। पाकिस्तान की इस पहली उर्दू सिल्वर जुबली फिल्म को नौबहार फिल्म्स के बैनर तले तैयार किया गया। इसके फिल्मसाज शेख लतीफ़, जबकि हिदायतकार मुर्तज़ा जीलानी और अनवर कमाल पाशा थे। फिल्म की कहानी और मकाल में हकीम अहमद शुजा और अनवर कमाल पाशा ने तहरीर किए। नगमा नगार तालब बदायूनी, सागर सिद्दीकी, हसीन कादरी और कतील शफाई थे। मौसीकी उस्ताद बड़े मुबारक अली खान और फिरोज़ अहमद ने तरतीब दी, जबकि अक्कासी के फ़राइज़ निज़ाम नाखुदा ने अंजाम दिए। फिल्म की कास्ट में शमीम, संतोष कुमार, सबिहा खानम, अलाउद्दीन, अजमल, शाहनवाज, आसिफ जा, गुलशन आरा, आज़ाद, गज़ाला, फजल शाह, हमालिया वाला और रानी मुमताज़ के नाम काबिल ज़िक्र हैं। दो आंसू की कहानी कुछ यूँ है कि एक साहब मसूद मिर्ज़ा तवाइफ़ों के कोठे पर जाने के रसिया हैं, लेकिन उनकी बीवी अज़रा बड़ी नेक और पाकबाज खातून है। यूँ ही वक्त गुज़रता है और फिर एक तरफ अज़रा के बतन से नूरी और दूसरी जानब मसूद मिर्ज़ा की दाश्ता नाहीद के पेट से शहनाज पैदा होती हैं। अब नवाब मसूद मिर्ज़ा की ख़ानदानी गैरत जोश मारती है और वो नाहीद और उसके उस्ताद को रुपया पैसा देकर अपनी बेटी को लेने नाहीद के कोठे पर पहुंच जाता है। लेकिन नाहीद और उसका उस्ताद बेटी देने से साफ इनकार कर देते हैं। वहाँ उनमें कुछ तूतकार होती है और मसूद मिर्ज़ा गोली मारकर उस्ताद को जान से मार देता है और फिर इसी जुर्म में उसे 14 साल कैद की सज़ा हो जाती है। शौहर को सज़ा होने से अज़रा बेआसरा हो जाती है तो उनका मुलाज़िम बख्शू इन माँ बेटी को लेकर अपने गांव चला जाता है और वहाँ वो इत्मीनान से रहने लगते हैं। गांव के एक रईस मियाँ बख्शू को अपने कमसिन बेटे असलम की निगरानी के लिए मुलाजिम रख लेते हैं। यूं ही वक्त गुजरने लगता है। असलम और नूरी एक साथ खेलते जवान होते हैं तो उनकी मोहब्बत जिनसी शक्ल इख्तियार करने लगती है, जिस पर उन दोनों की मंगनी कर दी जाती है। इसी दौरान असलम को तालीम के सिलसिले में शहर जाना पड़ जाता है और वहाँ वो दो ओबाशों के हत्थे चढ़कर एक तवाइफ के कोठे पर जाना शुरू कर देता है। ये तवाइफ वही नाहीद होती है जो कभी मसूद मिर्ज़ा की दाश्ता रह चुकी थी। वहाँ वो इस तवाइफ और मसूद मिर्ज़ा की बेटी शहनाज से मोहब्बत करने लगता है। दूसरी जानब मसूद मिर्ज़ा अपनी सज़ा पूरी होने के बाद रिहा होता है तो मियाँ बख्शू के घर पहुँचता है। वहाँ उसे मालूम होता है कि बख्शू और अज़रा ने उसकी बेटी से असल सूरत हाल छिपाने की खातिर उसके बाप की मौत की खबर उड़ा दी थी। चनाचे मसूद मिर्ज़ा वापस शहर आ जाता है और अपनी साबिक रखेल तवाइफ नाहीद के यहाँ मुलाजमत इख्तियार कर लेता है ताकि वो अपनी बेटी शहनाज का ख्याल रख सके। वो चाहता है कि उसकी बेटी के लिए कोई माकूल रिश्ता मिल जाए, चनाचे कोशिश कर करा के उसने असलम और शहनाज का निकाह करवा दिया। उधर असलम जब काफ़ी अरसा तक गांव वापस नहीं गया तो उसके घर वाले परेशान होते हैं। चनाचे मियाँ बख्शू और नूरी उसका पता करने शहर पहुंच जाते हैं। वो जिस वक़्त असलम के दिए गए एड्रेस के मुताबिक उसके मकान पर पहुंचते हैं तो वहाँ मुबारक सलामत का शोर बरपा होता है।
نوری پر جب حقیقت حال منکشف ہوتی ہے تو وہ اس صدمہ کی تاب نہ لا کر چھت سے کود کر اپنی جان دے دیتی ہے اور یوں کہانی اپنے انجام کو پہنچتی ہے۔ یہ فلم حکیم احمد شجاع پاشا کے مشہور ناول باپ کا گناہ کی کہانی پر بنائی گئی۔ اسی ناول کی کہانی کو 1945 کی ایک فلم بھائی جان، بعد میں 1969 میں بننے والی پاکستانی پنجابی فلم دلاں دے سودے اور پھر 1970 میں بنائی گئی ایک اور پاکستانی فلم انجمن میں بھی فلمایا گیا۔ اداکاروں میں شمیم نے عذرا کے رول میں بہت جاندار اور حقیقت سے قریب تر اداکاری کا مظاہرہ کیا۔ شاہ نواز میاں بخشو کے کردار میں خوب جچے اور وہ پوری فلم میں شاہ نواز نہیں بلکہ میاں بخشو ہی نظر آئے۔ البتہ ہمالیہ والا کی اداکاری میں تھیٹریکل رنگ نمایاں رہا، لیکن اس کے باوجود وہ اپنا کردار اچھا نبھا گئے۔ سنتوش کمار اگرچہ ابھی نیا اداکار تھا، لیکن اس کے باوجود اس کی اداکاری میں بڑی جان نظر آئی۔ سبیحہ خانم نے فلم کی ہیروئن نوری کے رول میں شاندار اداکاری کا مظاہرہ کیا۔ گلشن آرا بھی طوائف کی بیٹی شہناز کے کردار میں اچھی رہی۔ موسیقی اعلیٰ درجے کی تھی۔ سلحان رشی کی ڈائریکشن میں رقص بھی خاصے عمدہ تھے۔ فلم میں کل 9 گیت شامل کیے گئے، جن میں سے 4 منور سلطانہ، 2 زینت بیگم اور ایک سلمہ بیگم، علاؤالدین اور استاد برکت علی نے گایا۔ منور سلطانہ کے 4 گیت یہ ہیں۔ نمبر 1، معلوم نہیں کب ہو میرے غم کا سویرا۔ نمبر 2، کوئی اپنی نشانی دے گیا دل لے گیا۔ نمبر 3، ایک لیلا تے مجنوں سارے، کرما دے مارے کرن اشارے۔ اور نمبر 4، ہم پی کے نگریا سے کچھ لے کے نہیں آئے۔ جو 2 گیت زینت بیگم نے گائے وہ یہ ہیں۔ نمبر 1، کیوں ہنس رہی ہے دنیا سن کر میرا فسانہ۔ اور نمبر 2، وہ جانے والے کیوں محبت کا ٹھکانہ بھول گئے۔ باقی 3 گیت جو بالترتیب سلمہ بیگم، علاؤالدین اور استاد برکت علی نے گائے وہ یہ ہیں۔ نمبر 1، نگاہیں نہ پھیرو نگاہیں ملا کے، نہ سمجھو ہمیں غیر اپنا بنا کے۔ نمبر 2، اس دل کو اپنا گھر سمجھو، اپنے گھر میں آ جاؤ۔ اور نمبر 3، ایک غم کے سوا اس دنیا میں اب۔ یہ فلم 7 اپریل 1950 کو لاہور کے پیلس سنیما پر ریلیز کی گئی اور یہاں لاہور کے دستیاب اخبارات کے مطابق اس کے صرف مسلسل 17 ہفتے تک چلنے کا ریکارڈ ملتا ہے، جبکہ کراچی کے مرکزی سنیما جوبلی پر اس کی نمائش 29 دسمبر کو ہوئی اور کہا جاتا ہے کہ وہاں اس نے 26 ہفتے چل کر سلور جوبلی کا اعزاز حاصل کیا۔ تو فرینڈز، امید ہے کہ فلم 2 آنسو پر ہماری تحقیق اور تبصرہ آپ کو یقیناً پسند آیا ہوگا۔ اس بارے کمنٹ باکس میں اپنی آراء سے ضرور نوازیے گا، کیونکہ آپ کے قیمتی مشوروں کی بدولت ہی ہم اپنے اس فلم ریویو سیریز کو مزید بہتر بنا سکتے ہیں۔ ناظرین، آخر میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ہم آپ کے لیے آئندہ اتوار یعنی 17 اگست کو جس فلم پر ریویو لے کر حاضر ہوں گے وہ ہے ہدایت کار امین ملک کی پہلی فلم جدائی۔ یہ فلم ماضی میں ہندوستانی فلموں کے ایک بہت بڑے فلم سٹار صادق علی کی پاکستان میں پہلی فلم تھی۔ یہ وہی صادق علی ہیں جنہیں ان کی شاہانہ زندگی اور خوبصورت اداکاری کے باعث پرنس آف منروا کا ٹائٹل دیا گیا۔ جدائی کے فلم ریویو میں ہم آپ کو اس عظیم اداکار کا مختصر تعارف بھی کرائیں گے جو بالآخر کراچی کی سڑکوں پر بھیک مانگتا ہوا مرا۔ تو ویورز، اسی کے ساتھ اب اجازت دیجیے۔ اپنا خیال اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔